बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, तहफ़्फ़ुज़ दीन मीडिया के ख़ुसूसी शो रूहानी दुनिया में आपका इस्तक़बाल है, खैर मक़दम है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये शो 2 महीने से मुस्तकिल जारी है और इसके 10 एपिसोड हो चुके हैं और नाज़रीन की तरफ से भी हमें मोहब्बतें मिल रही हैं, पज़ीराई मिल रही हैं। इंशाअल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा और इसी के साथ हम हज़रत मौलाना महफूज़ुर रहमान साहब फ़ारूक़ी दामत बरकातुहुम से उनसे हम उनके ममनून व मशकूर हैं कि हज़रत ने अपने कीमती औक़ात हमें दिए और इतना इस्तिफ़ादा हम लोग उनसे कर रहे हैं और नाज़रीन को और कौम को इसका एक फ़ायदा हो रहा है। और ये तहरीक जो है तो लोगों के घर घर में जो है तो दस्तक दे रही है कि इस तरह भी इलाज किया जा सकता और इस तरह के जो जाली और झूठे लोग हैं जो लोगों को और कौम को गुमराह कर रहे हैं, उनको जो है तो पकड़ने के लिए, उनकी शनाख्त के लिए ये एक सबब बन रहा है। तो इसलिए सबसे पहले हम हज़रत का इस्तक़बाल करते हैं और बढ़ते हैं आज के सवालात की तरफ। आज का सवाल है मोहम्मद मोहसिन जगतियाल से। वो पूछते हैं कि मेरे लड़के को एक मर्ज़ है जिसमें वो दिन ब दिन सूखता चला जा रहा है, शायद उम्मु सिबियान की बीमारी है। इस मर्ज़ से निजात के लिए कोई कुरानी अमल हो तो बताए, मेहरबानी होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। माशाअल्लाह, आप ये रूहानी दुनिया कालम को बहुत पसंद कर रहे हैं, हमें भी खुशी होती है। और यकीन जानिए कि ये जाहिल बाबाओं के और नकली आमिलों के ख़िलाफ़ में ये एक तहरीक है। आप समझने की कोशिश कीजिए, जो इस्लाह मुआशरा का काम करते हैं, इस्लाह उम्मत का काम करते हैं, उनको समझना चाहिए कि ये जहन साजी जो है, उनके सामने जाकर आप बैठकर तकरीर कर रहे हैं या उनको किसी जगह ले जाकर जो है इस्लाह करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे ज़्यादा अहम काम ये है कि आप ये ऐसे यानी जो है पसंदीदा आपके जो यूट्यूब में आपको मिल रहे हैं वीडियो वगैरह, तो उसको फॉरवर्ड करते जाइए। आप बहुत दूर दूर तक के पहुँचाइए। लोगों को गलत अक़ीदे से, ईमान और अक़ीदे की हिफाजत की तरफ लाना, लोगों को गलत मसाइल से सही मसाइल की तरफ लाना, लोगों को रूहानी अमलियात के सिलसिले में जो नफ़रतें पैदा हो गई उसको कुरान और हदीस के करीब करना, ये आपका अमल इंशाअल्लाह इंदल्लाह और इंदन्नास भी मकबूल बनते रहेगा। खैर, सवाल जो है माशाअल्लाह ये है कि बच्चा सूखता जा रहा है और उसके लिए वो कोई अमल चाहते हैं। अक्सर बच्चे जो सूख जाते हैं वो ये एक मर्ज़ है जिसको उम्मु सिबियान कहते हैं। ये इसका इलाज यूनानी एतबार से या होम्योपैथिक के एतबार से बहुत जल्दी हो जाता है। तो किसी हकीम से रुजू होकर या यूनानी मुआलिज से होम्योपैथिक के मुआलिज से रुजू होकर भी इससे आप उस मर्ज़ से नजात हासिल कर सकते हैं। और रहा ये कि क्या पढ़ना चाहिए और किस तरीक़े से जो है तो कुरान के ज़रिए से शिफा मिलेगी, तो आप परेशान ना हो, कई बच्चों को फ़ायदा हुआ है। हाल में एक पूना की एक फैमिली है, उन्होंने बज़रिए फ़ोन मुझे बताया था कि ये जो आपने अमल बताया है, बहुत कलील मुद्दत के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से हमारे बच्चे को फ़ायदा हुआ है। और वो ख़ुद कहते हैं कि हमने इस अमल को बहुत मुजर्रब पाया, अपने ख़ानदान के कई लोगों तक के हमने इस अमल को पहुँचाया है। देखिए, बाद नमाज इशा बच्चे को बैठा दें, ये एक आयत है, 141 मरतबा पढ़कर दम करना है आपको, और फिर उसके बाद पानी पर और शहद पर दम कर लेना है। वो आयत क्या है? वकज़ालिक मक्कन्ना लियूसुफ़ फ़िल अर्ज़ यतबव्वअ मिन्हा हैसु यशा नुसीबु बिरहमतिना मन नशा वला नुज़ीउ अजरल मुहसिनीन। वकज़ालिक मक्कन्ना लियूसुफ़ फ़िल अर्ज़ यतबव्वअ मिन्हा हैसु यशा नुसीबु बिरहमतिना मन नशा वला नुज़ीउ अजरल मुहसिनीन। ये सूरह यूसुफ में है, 56 नंबर पर आयत है। अव्वल और आखिर 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ ले। ये कम अज़ कम आप 21 दिन अमल करके तो देखें, आपको खुद महसूस होगा। अब पानी जो है कसरत से वो पड़ा हुआ उसको पिलाया करें, और एक टाइम जो है वो शहद जो है आधा चमचा उसको चाटने के लिए कहें। तो शहद और पानी का इस्तेमाल और इस आयत का वजीफ़ा उस बच्चे को बिठाकर 141 मरतबा पढ़कर उस पर दम करना है। ये कोई भी खातून कर सकती है, बहन है, भाई है, शौहर है, कोई भी कर सकता है। घर का घर में अमल करिए, इंशाअल्लाह उससे शिफा मिल जाएगी इंशाअल्लाह। इसी तरह मौलाना साहब, अगला सवाल है कि हमारे घर में अक्सर बच्चे की पैदाइश के वक्त ऑपरेशन करना पड़ता है,
सीज़र के बाद कोई विलादत नहीं होती, सीज़र के बग़ैर। हम बहुत परेशान हैं, अगर कोई रूहानी अमल हो तो बराए आसानी विलादत हो तो बतलाएं। शमसुल हक फारूकी, कामारेड्डी से। इससे पहले भी माशाअल्लाह हमने ये जो है बच्चे की पैदाइश पर सहूलत का होना किन आयतों के ज़रिए से हो सकता, किस अमल से हो सकता बतलाया था। फिर डबल से बतलाने में फ़ायदा यही है कि ये आजकल मर्ज़ बहुत बढ़ गया है, ये परेशानी घरानों के अंदर बहुत ज़्यादा है, लिहाजा मुजर्रब जो है अमल है। और दीनदार लेडी डॉक्टर ये डिलीवरी के मौके पर बाज़ वक़्त ख़ुद ही भेजती भी हैं कि जाओ उन मौलाना के पास से कुछ यानी जो है दुआ पढ़ा कर लेके आ जाओ। तो इसमें यानी कई मुजर्रब चीज़ें हैं। आज मैं एक अमल आपको बता रहा हूँ कि आज भी मुश्किल औक़ात में अल्लाह से जब इंसान रुजू होता है तो अल्लाह ताला ज़रूर शिफ़ा देते हैं। आप ईमान और यकीन की पुख्तगी के साथ इस अमल को कीजिए, इंशाअल्लाह आप ऑपरेशन मेरा दावा है कि टल जाएगा, अक्सर टल जाता है। अब पढ़ना क्या है आपको, सूरह इंशिकाक की पहली 5 आयतें हैं। इज़ा समाउ इंशक़्क़त व अज़ीनत ली रब्बिहा व हुक़्क़त व इज़ल अर्ज़ु मुद्दत व अलक़त मा फ़ीहा व तख़ल्लत व अज़ीनत ली रब्बिहा व हुक़्क़त। सूरह इंशिकाक 30वें पारे में है। ये 5 आयतें आप गुड़ पर पढ़ ले, खुद ही कोई भी मुत्तक़ी बुज़ुर्ग से पढ़ा लें या घर में कोई जो है बहुत अच्छे तक़वे और परहेज़गारी के मियार पे है। असल में ये कुरानी आयत पढ़कर दम करके दे देना ये तो है मसला, लेकिन किससे पढ़वाना? भाई फला चीज़ आप जो है दवा ले लेना तो किससे लेना? मेडिकल स्टोर से लेना कि डॉक्टर से लेना कि झोला छाप डॉक्टर से लेना? तो आप इसमें भी मियार रखिए कि अगर पढ़वा कर पानी पढ़ा कर लेना है, अपने से अच्छे कोई बुजुर्ग हैं, मुत्तकी परहेज़गार हैं, तो उनके पास चले जाइए और बताइए कि ये अमल हमको पढ़ कर दे दीजिए। हर जगह इमाम वगैरह कोई आलिम दीन होते हैं। तो सूरह इंशिकाक की 5 आयतें गुड़ पर दम करके ले लें, और जब दर्द का आगाज़ हुआ, यानी वो दर्द ज़ह बोलते हैं, वो विलादत के वक्त का जो दर्द होता है, वो डॉक्टर आपको इशारा दे देता है, लेडी डॉक्टर आपको बतला देती है ये दर्द ज़ह है। उस वक्त ये गुड़ को जितना खा सकती हैं वो खा लें। आप ये देखेंगे इस पड़ी हुई चीज़ के बरकत से कि विलादत जो है आसानी के साथ हो जाती है। और उसके अलावा सूरह यासीन 3 मरतबा पढ़कर पानी पे दम करके पिलाएं। सूरह इंशिकाक की ये पहली 5 आयतें गुड़ पर दम करके दीजिए, और जिस वक़्त दर्द ज़ह होने लगे उस वक़्त उसको खिलाइए। थोड़ा थोड़ा भी वो जितना खा सकती हैं, ज़बरदस्ती करने की ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह विलादत जो है बहुत आसानी से हो जाएगी। इसके अलावा सूरह यासीन 3 मरतबा पढ़कर पानी पे दम करके इन दिनों में रख लिया कीजिए। तो वो पानी जो है थोड़ा थोड़ा पीते रहेंगे 1 आध हफ्ता पहले से, तो उससे भी जो है विलादत की आसानी, बच्चे की विलादत की आसानी हो जाती है। अल्लाह ताला के कलाम में बहुत शिफा है, आप आजमाइए, आप करिए और दुआओं में याद रखिए इंशाअल्लाह। इसी तरह मौलाना साहब पूछते हैं कि मुझे शुगर बहुत है, बहुत सी दवाओं से इलाज किया, शुगर कम नहीं होती, अब तो ये हाल है कि आंखों पर भी उसका असर होने लगा है, बहुत परेशान हूँ, कोई अमल बताएं कि अल्लाह शिफा अता फरमाए। जज़ाकल्लाह। नसीब शेख महबूब नगर से। माशाअल्लाह। असल में आप ये इससे पहले भी सुन चुके हैं कि डॉक्टर मेडिकल लाइन में जितनी तरक्की कर रहे हैं, अच्छे अच्छे हॉस्पिटल कायम हो रहे हैं, सब कुछ है, लेकिन आज भी 50% से ज़्यादा बीमारियों का इलाज उनके पास नहीं है, सिर्फ कंट्रोल है। उनमें से एक शुगर है। ये शुगर के मरीज़ को वो जो गोलियां देते हैं, खाने से पहले ले लो या फला वक्त ले लो या इंसुलिन ले लो, तो इससे कंट्रोल होता है। अब 10 साल से एक आदमी शुगर की गोलियां खा रहा, 5 साल से खा रहा है, लेकिन कभी भी जो है गुस्से में आके डॉक्टर साहब को कुछ नहीं बोलता कि क्या गोलियां दे रहे, कोई शिफा ही नहीं मिल रही। और उसके बनिस्बत जो है किसी आमिल के पास 1 हफ्ता गए तो बहुत जल्दी चिढ़ पैदा हो जाती है कि 1 हफ्ते से आ रहे, 2 हफ्ते से आ रहे, और इसमें तो फ़ायदा ही नहीं हो रहा, इससे तो शिफा ही नहीं मिल रही। यहाँ एतराज़ बहुत ज़्यादा करते हैं। हालांकि यहाँ भी शिफा देने वाली ज़ात अल्लाह की है, वहाँ भी शिफा देने वाली ज़ात अल्लाह की है। आप वहाँ जैसे सब्र कर रहे हैं, यहाँ पर भी सब्र किया करें। हमारा तजुर्बा है कि रूहानी अमलियात में कभी कभी ताज़ा कोई असरात होते हैं तो 1-2 हफ्ते के अंदर अच्छे हो जाते हैं।
کبھی کبھی جو ہے قدیم ہوتے ہیں، بہت پرانے ہوتے ہیں، تو اس کے لیے 4 ہفتے یا 1 آدھ مہینہ 2 مہینے لگ جاتے ہیں۔ تو آپ جب تک کہ شفا نہ ملے آپ اس علاج کو کرتے رہیں، اور شفا جو ہے کبھی بھی یہ مت سوچئے کہ مولانا کے پاس گیا تھا اس کے باوجود مجھے شفا نہیں ملی، آپ نے کیا مجھے خدا سمجھا ہے؟ میں اکثر کو مسکراتے ہوئے پوچھتا ہوں کہ بھئی تم نے کیا مجھے خدا سمجھا تھا کہ میرے سے شفا ہی ملنا چاہیے بول کر؟ آپ کا ایمان اور عقیدے کی خیر بنائیے۔ آپ مجھے سمجھیے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ نہیں ہوں، میں جو چاہے وہ نہیں کر سکتا ہوں، میں کوشش کر سکتا ہوں، اور 99% لوگوں کو شفا مل رہی ہے، اس سے بڑھ کر اور ثبوت آپ کو کیا چاہیے؟ تو بہرحال شوگر کے سلسلے میں یہ پریشان ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ جو ہے بہت پریشانی ہے تو کوئی عمل بتائیں، تو آپ مایوس نہ ہو، مایوسی کفر تک پہنچاتی ہے۔ یہ آپ کی بیماری ایک آزمائش ہے، سمجھیے، صبر کیجئے۔ یہ صحیح ہے کہ شوگر دواؤں سے کم ہوتی ہے، ختم نہیں ہوتی، اور اس ترقی یافتہ دور میں کئی بیماریاں اس کے علاوہ بھی ہیں جس کا مستقل علاج نہیں ہے، وہ لوگ بھی بیچارے جو ہے کنٹرول کرتے رہتے ہیں اور اس پر صبر کرتے رہتے ہیں۔ اس میں البتہ آپ ایک عمل کر سکتے ہیں کہ کھانے پر جو ہے، آپ کھانے پر یہ شوگر کے سلسلے میں ذہن میں بٹھا لے کہ بہت مفید اور مجرب ہے ایک دعا، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ یہ دعا کھانے پر دم کر کے پھر اس کے بعد کھانے کی عادت ڈالیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ ہر نماز کے بعد سوتے وقت یہ جو ایک آیت ہے اس کو پڑھیں آپ، یہ رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ سورہ بنی اسرائیل ہے، 80 نمبر کی یہ آیت ہے، رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا۔ یہ ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھیں آپ، سوتے وقت 41 مرتبہ پڑھیں، اور پانی پہ دم کر لیا کریں، اور شہد پر بھی دم کر سکتے ہیں۔ شوگر کا علاج ہے بعض لوگ بولتے ہیں کہ بھئی وہ تو اس کا پرہیز کہا ہے، لیکن تھوڑا سا، یعنی اس وقت تھوڑا سا یعنی جو ہے شہد استعمال کرنا، بہت زیادہ نہیں ہے۔ ان دونوں عمل سے انشاءاللہ آپ کی شوگر کی بیماری کنٹرول سے زیادہ ختم کی طرف بھی جائے گی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ اسی طرح ایک سوال ہے ایڈوکیٹ عبدالرشید نرمل سے، وہ پوچھتے ہیں کہ آج کل حجامے کے سلسلے میں بڑے بڑے اشتہارات دیے جا رہے ہیں اور اس کے سنت ہونے کو حدیث سے ثابت بھی کیا جاتا ہے، کیا صرف حجامہ سنت ہے یا دوسرے طریقے علاج بھی سنت ہے؟ امید کی شرعی اور روحانی رہبری فرمائیں گے۔ ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب نے، ایڈوکیٹ صاحب نے جو ہے جو آج کل بہت ضرورت ہے اس کی کہ لوگوں کو سمجھایا جائے کہ بھی حجامہ سنت ہے، حجامہ سنت ہے، تو کیا دوسرے علاج سنت نہیں ہے؟ بھئی ہر مرض کا علاج جو ہے جسمانی ہو یا روحانی، دونوں سنت ہے، اور تمام طریقے چاہے آپ ایلوپیتھک کراؤ، ہومیوپیتھک کراؤ یا یونانی کراؤ، یہ سب کے سب جو ہے سنت ہے، یعنی دوا سنت ہے، دوا کسی بھی چیز کے ذریعے سے، اور حجامہ بھی سنت ہے، حجامہ بھی سنت ہے، حجامہ ہی سنت ہے کر کے ایسا دماغوں میں بٹھا دیا، اور لوگوں کو اتنی فضیلتیں بتا رہے ہیں اور اس قدر لوٹ رہے ہیں، اس قدر بیوقوف بنا رہے ہیں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے اس پر کہ حجامہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا ویسا ہے کیا، یا اس کے جیسا ہے کیا، مستند جگہ سے سیکھا ہے کیا؟ یہ لائن بھی ایسی شروع ہو گئی ہے جیسا کہ دعا تعویذ کی لائن تھی، بغیر بھانڈول کی دکان ہے دعا تعویذ، جو چاہا لگا لیا۔ اسی طریقے سے چند تھوڑے دن کسی کے ہاتھ کے نیچے رہے اور انہیں بہت بڑا حجامے کا جو ہے ڈاکٹر بن گیا، حکیم بن گیا، اور وہ کر رہا ہے۔ ڈاکٹر حضرات ہمارے پاس جب ہماری ملاقات ہوتی وہ کہتے ہیں کہ بھئی اللہ کے واسطے روکو، یہ لوگ یعنی جو ہے ہلاکت کی طرف جا رہے ہیں۔ مجھے کئی مستند ڈاکٹروں نے یہ سوال کیا کہ مولانا یہ لوگوں کو کیسے سمجھائیں؟ یہ لوگ بولتے ہیں کہ بھئی حجامہ کرنے میں ہم فاسد خون نکال رہے ہیں، فاسد خون نکال رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بولنے کو تو بہت اچھا رہتا ہے۔ جو جسم کی رگوں میں خون دوڑ رہا ہے اس میں کیا تھوڑا 1 میٹر یعنی جو ہے فاسد ہے،
پھر اچھا ہے، پھر فاسد ہے، پھر اچھا ہے، اور ان کے پاس کوئی آلہ ہے کہ یہ یہاں پر آ گیا، یہ فاسد ہے، اس کو نکالو، یہ دیکھو ابھی اچھا ہے، اس کو چھوڑ دو، یہ خراب آیا، پھر اس کو پکڑ لو. جیسا مچھلی کے پکڑنے والے جیسے وہ حرکت کرتے ہیں، کیا ویسی حرکت کی جاتی؟ نہیں، کہیں ایک کپ لگا دیا جاتا ہے، اور وہ جو ان کا طریقہ کار ہے اس میں پورا خون اوپر آ جاتا ہے، اور اس میں نشتر لگاتے ہیں، اور اس کو نشتر لگانے کے وقت میں کمی ہو گئی، زیادتی ہو گئی، خون کم نکال لیا یا زیادہ نکال لیا، اس کا تو تجربہ بیچاروں کو رہتا ہی نہیں ہے. بس یہ ہے کہ بھئی کپ لگانا ہے اور وہ نشتر مارتے رہنا اور نکالتے رہنا ہے. تو کبھی کبھی تو کیا کرتے ہیں، غضب ہو جاتا ہے، اللہ کی پناہ، کہ ایک صاحب نے کہا کہ میرے کو 15 کپ لگا دیے، ایک نے کہا کہ 20 کپ لگا دیے، اور اس کے بعد حال یہ ہوا کہ اس میں سب پس بھر گیا. اور جب وہ ڈاکٹروں کے پاس گئے تو ڈاکٹر ڈانٹنے لگے کہ کس جاہل کے پاس آپ گئے، ایسا کیے ویسا کیے، کیس کرو ان کے اوپر، فلاں چیز کرو. تو ڈاکٹر صاحبان سے مشورہ لیجئے، اگر آپ کو ہجامہ آتا بھی ہے ماشاءاللہ، تو کسی ڈاکٹر کی مدد لے کے اس کی نگرانی میں. دیکھو ڈاکٹر لوگ اتنا علم رکھنے کے باوجود ہمیں ایک میسج دیتے ہیں. آپریشن تھیٹر میں آپریشن کرنے والا ڈاکٹر ایک ہے، لیکن بے ہوش کرنے والا دوسرا ہے، تیسرا فلاں چیز کرنے والا ہے. تو ایک ڈاکٹر جو آپریشن کرنے والا ہوتا ہے، اس کے ہاتھ کے نیچے 2 یا 3 لوگ ہوتے ہیں، اور وہ اپنے لیے معیوب نہیں سمجھتا، کثر شان نہیں سمجھتا کہ میرے بارے میں لوگ کیا بولیں گے. ہجامہ آپ کر رہے ہیں، کسی اچھے ڈاکٹر سے آپ کی دوستی کیجئے، اسے کچھ تھوڑی سی فیس دیجئے، اس سے مشورہ لیجئے کہ میں اتنا نکالنا چاہتا ہوں، اتنے کپ لگانا چاہتا ہوں. کوئی تو آپ کا استاد ہونا، آپ اس کی نگرانی میں یہ آپریشن کرو نا، یہ بھی تو چھوٹا موٹا آپریشن ہی ہے. تو یہ جو غلطیاں ہو رہی ہے اس کو سدھارنے کی ضرورت ہے، اور لوگوں کو بھی عقل آنا چاہیے کہ بھئی ہجامہ سنت ہے، وہ کہہ کے سبھی چلے جا رہے ہیں، لائن میں کھڑے جا رہے ہیں. وہ ویسا ہی ہے، کسی زمانے میں جو ہے دعا تعویذ کی لائن لگا ہوا کرتی تھی، اور بعد میں گالی دے کے نکلتے تھے. اب بھی آج کل بھی گالیاں دے کے واپس آ رہے ہیں، اور وہ پس جو ہے اس کا ختم نہیں ہو رہا ہے. تو اس میں ہجامہ سنت ہے، باقاعدہ باضابطہ کسی نے اگر سیکھا ہے اس کو ہی کرنا چاہیے، اور اس کو کسی ماہر حکیم یا ڈاکٹر سے مشورہ لے کے کرنا چاہیے. قرآن و حدیث کی آڑ میں پبلسٹی مناسب نہیں معلوم ہوتی ہے. قرآن حدیث اور ہجامہ سنت ہے. اگر کسی کا علاج برابر نہ ہو تو لوگ اس سے متعلق غلط فہمیوں کا شکار ہو جاتے ہیں کہ نعوذ باللہ قرآن میں غلط ہے بول کے، یا حدیث میں غلط ہے. کئی معتبر ڈاکٹر و حکمہ نے کہا ہے کہ آج کل ہجامے کے نام پر بہت بیوقوف بنایا جا رہا. بہت کم لوگ ہیں جو صحیح معلومات کے مطابق مریض کو صحیح مشورہ دیتے ہیں اور اس کا علاج کرتے ہیں. بہترین یہ ہے ہجامہ کے سلسلے میں کہ ماہرین کی رائے لی جائے، اور بہت کم لوگ ہیں جو واقعتاً صحیح طریقے سے کر رہے ہیں. ہر دور میں کچھ اچھے اور برے رہتے ہیں. آپ کا کام ہے، جیسے آئی اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں، ہارٹ اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں، اسکن اسپیشلسٹ کے پاس جاتے ہیں، اسی طریقے سے ہجامہ میں بھی جو اسپیشلسٹ ہے، 5 سال کا تجربہ ہے، 10 سال کا تجربہ ہے، اس کے پاس جائیے، کچھ تھوڑا سا فائدہ تو ہو جائے گا. ورنہ نیم حکیم خطرے جان، نیم ملا خطرے ایمان. اور ایسا ہی ہوا، ہمارے کئی دوست ہیں جو بیچارے اس کے بعد جو پریشان ہیں، آج تک کے پریشان ہیں. اور یہ ہجامہ کرنے والا جو ہے نا، ہجامہ کر لیتا ہے، اب پس بھرا تو اس کی دوا اس کو آتی نہیں، وہ پس نکالنا نہیں آتا، وہ پٹی باندھنا اس کو نہیں آتا. اب کہاں جائیں گے؟ وہ ڈاکٹر کے پاس. اب ڈاکٹر صاحبان کو جو ہے ان لوگوں سے الرجی ہے، یہ تو ہمارے دھندے پر، ہمارے پیٹ پر پاؤں مار رہے بولتے وہ. تو یہ میں اکثر ڈاکٹروں سے سنا ہوں، ان سے تبادلے خیال کیا ہوں، اس لیے اس کا مفہوم میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اور ہجامہ کو یقیناً سنت سمجھیے، اور ہجامہ کا ماہر تلاش کیجئے، اس کے بعد آپ فیصلہ کیجئے. ورنہ شور شرابہ سن کے اور مشہور ہونے کی بنیاد پہ جا کے اپنے جسم کو کسی کے حوالے مت کیجئے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ناظرین، آج کے اس ہفتے کے ایپیسوڈ میں اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکراً، جزاک اللہ خیر.